अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमने कितनी ही बार सूरह नास पढ़ी कुरान के अंदर, उसे याद किया, नमाजों में भी पढ़ी, पर क्या हम उसका मतलब जानते हैं? अगर नहीं जानते तो चलिए दोस्तों इस वीडियो के जरिए से डिस्कस करते हैं कि सूरह नास का क्या मतलब है। दोस्तों, ये जो सूरह नास है कुरान करीम की आखिरी सूरत है, और ये अक्सर ऐसा है कि हर इंसान को नमाज जब पढ़ाई जाती है, याद कराई जाती है, तो ये सूरत भी याद कराई जाती है। लेकिन कितने लोग ऐसे हैं जो इसका मतलब नहीं जानते। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला क्या कहता है? बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करते हुए कहता है, कुल, कि आप कह दीजिए। क्या कह दीजिए? आऊज़ु बिरब्बिन नास। आऊज़ु का मतलब क्या है? आऊज़ु का मतलब यह है कि मैं पनाह में आया। और किसकी पनाह में आया? बिरब्बिन नास, लोगों के रब की। अल्लाह तबारक व तआला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहा है कि आप कह दीजिए कि मैं पनाह में आया, या मैंने पनाह मांगी किसकी? लोगों के रब की। दोस्तों, लोगों का रब, जो लफ्ज रब है, इसका क्या मतलब है? इस पर मैं एक डिटेल वीडियो पहले ही बना चुका हूं, और इस वीडियो में भी इंशाल्लाह मैं उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिए। ब्रीफली मैं आपको ये बता दूं कि रब उसे कहते हैं जो हम सब गुलामों का मालिक है, जो हम सबको, तमाम इंसान जिसके गुलाम हैं, उनको मोहब्बत के साथ उनकी जरूरतें पूरा करता है, जो उनको मोहब्बत और शफकत के साथ उनको खाने को देता है, उनको पालता है, जिस चीज की जिसको जरूरत होती है उसको अता करता है। तो वो हमारा रब अल्लाह है और हम उसके गुलाम हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला क्या कह रहे हैं कि आप कह दीजिए कि मैं पनाह में आया लोगों के रब की। जो कुल आलम के लोग हैं, तमाम इंसानियत है, तमाम इंसान जो है, उनका जो रब है, कि मैं उसकी पनाह में आया। दोस्तों, अगर दुनिया का हम कायदा देखें और हमें जो है किसी देश की पनाह चाहिए हो, किसी मुल्क की पनाह चाहिए हो, तो उसके क्या फॉर्मेलिटी है कि पहले हम फॉर्म भरते हैं, फिर फॉर्म भरने के बाद जो है वहां पर जमा करते हैं, फिर वो विचार विमर्श करते हैं, और फिर पनाह देते भी हैं या नहीं भी देते, ये उनकी मर्जी। लेकिन अगर आपको अल्लाह तबारक व तआला की पनाह चाहिए, तो बस आप अपनी जबान से कहें कि मैं पनाह में आया अल्लाह की, मैं पनाह में आया लोगों के रब की, तो अल्लाह तबारक व तआला आपको अपनी पनाह में ले लेगा। कितना करीम और कितना रहीम अल्लाह है, कितना करीम और कितना रहीम हमारा रब है कि हमने जुबान से कहा और उसने पूरा कर दिया। तो क्या दोस्तों कहा गया? क्या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं कि आप कह दीजिए कि मैं पनाह में आया लोगों के रब की। मलिक, मलिक का मतलब दोस्तों होता है बादशाह, और नास का मतलब इंसान, के लोगों की या इंसानों के बादशाह की, और इलाह का मतलब माबूद, और फिर नास का मतलब फिर से इंसान। तो क्या हुआ कि मैं पनाह में आया इंसानों के माबूद की। तो अब ये देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि आप कह दीजिए कि मैं पनाह में आया लोगों के रब की, लोगों के बादशाह की, और लोगों के माबूद की। अब किस चीज से पनाह में आया? जहां ये लफ्ज आऊज़ु है, तो उसमें जो बी का लफ्ज आएगा, उसके बाद जो है कि उसकी पनाह में आया, और किससे पनाह में आया? जो मिन के बाद आएगा, उसका मतलब कि उससे पनाह में आया, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। अब इसमें जो है तीन अल्फाज सीखने बहुत जरूरी है। शर किसे कहते हैं? दोस्तों, ये जान लीजिए कि शर कहते हैं जो इंसानी तवानाई है, जो इंसान की एनर्जी है, जो इंसान अपनी एनर्जी खर्च करता है बहुत सारे काम करने में, जब वो इस तरह से अपनी एनर्जी खर्च करे कि उस काम को जो उसकी एनर्जी का खर्च करने के बाद वजूद में आ रहा है, उसका कोई फायदा ना हो, बल्कि वो और जो धरती पे लोग हैं या और जो मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की है, जब इंसान का एनर्जी उसके मुखालिफ काम करने लगे, जब इंसान की एनर्जी से और लोगों को फायदा ना हो, तो उस सूरत को कहते हैं शर। और जब इंसान की एनर्जी से, इंसान की तवानाई से लोगों को, इंसान को, खुद को, आसपास की मखलूकात को फायदा हो, तो उसे खैर कहते हैं। तो शर का मतलब आप समझ गए होंगे क्या है। तो मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। अब वसवास का भी मतलब जान लीजिए। वसवास कहते हैं उसको जो वसवसा डालता है, और खन्नास उसको कहते हैं कि जो जाहिर होकर गायब हो जाए या जो आगे बढ़कर पीछे हट जाए।
تو وسواس کسے کہتے ہیں کہ جو وسوسہ ڈالتا ہے، اور وسوسہ کسے کہتے ہیں کہ وسوسہ اسے کہتے ہیں کہ جو ہلکے ہلکے پے در پے لوگوں کے دلوں میں بری باتوں کو اس طرح سے ڈالے کہ جس کے دل میں وہ بری بات ڈالی جا رہی ہے اسے پتہ ہی نہ لگے کہ میرے دل میں کوئی بری بات ڈالی جا رہی. اور اس کے اندر ایک اور مفہوم چھپا ہوا ہے وسواس کے اندر کہ وہ وسواس ایسا وسوسہ ڈالنے والا ہے جو بار بار ڈالتا ہے، ایک بار نہیں، بار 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 لوگوں کے دلوں میں ایسی بری باتوں کا وسوسہ ڈالتا ہے کہ جو برے کام کرنے پر انہیں آمادہ کرتی ہے اور پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے کسی کے دل میں کوئی وسوسہ آیا کہ یہ غلط کام کر لو. انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ ایک بار وسوسہ جب آتا ہے تو اس پہ برے کام پہ آمادہ نہیں ہوتا. تو کیا ہے کہ وہ اللہ کا ذکر کرنے لگے گا یا اللہ کو یاد کرنے لگے گا تو یہ جو وسواس ہے یہ پیچھے ہٹ جائے گا. پھر جب وہ اللہ کی یاد سے غافل ہوگا پھر آئے گا اور پھر جو ہے اس کو بار بار وسوسے ڈالے گا، یہاں تک کہ اس کا مقصد ہوتا ہے کہ انسان سے وہ برا کام کروا ڈالے. لیکن جب کسی انسان نے اللہ کی پناہ چاہ لی کہ اس وسواس کے شر سے، ان وسواس کے شر سے جو وسوسہ ڈال کے پیچھے ہٹ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضرور بچا لے گا. تو کیا مفہوم ہوا؟ مفہوم یہ ہوا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آیا لوگوں کے رب کی، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی، اور کس چیز سے کہ جو وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے، اس کے شر سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور وہ جنوں میں سے بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے. تو دوستوں اس میں کیا ہے کہ جو یہ وسواس ہے یہ وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں کے اندر، اور وسوسہ ڈال کے پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے اور پھر بار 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 وسوسہ ڈالنے لگتا ہے. اسی لیے اس کو جو ہے خناس کہا گیا کہ یہ پیچھے ہٹ جاتا ہے جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس، کہ وہ وسواس جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، من الجنۃ والناس، اور یہ جو ہے جنوں میں سے بھی ہے اور انسان میں سے بھی ہے. تو دوستوں اس سورت کا جو مفہوم ہے میں ایک بار آپ کے سامنے دوبارہ ڈسکس کر دوں، وہ یہ ہے کہ اس میں انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہنا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سکھا رہے ہیں وحی نازل کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آیا لوگوں کے رب کی، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی. کس چیز سے پناہ میں آیا؟ کہ وہ جو شر وسواس جو ہے، وہ جو خناس ہے، وہ جو شر ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، اس سے، اور وہ جو ہے وہ جنوں میں سے بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے. کئی مرتبہ آپ دیکھیں گے انسان بھی جو ہے وسوسہ ڈال کے پیچھے ہٹ جائے. کسی بات کے لیے آیا اور آپ کو کان میں کوئی وسوسہ ڈالا اور پھر پیچھے ہٹ گیا اور آپ کو برائی کی طرف مائل کرنے لگا. تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہیے. اور انسان کے پاس دیکھیے بہت زیادہ طاقت نہیں ہے، ہمیں اللہ کی پناہ میں آنا پڑے گا ان تمام شر سے بچنے کے لیے، ان تمام برائیوں سے بچنے کے لیے. جب اللہ ہمیں بچائے گا تبھی ہم بچ پائیں گے، ورنہ انسان جو ہے وہ کمزور ہے. اور اگر اللہ کی پناہ میں ہم نہ آئے اور اللہ نے ہمیں اپنی پناہ میں نہ لیا تو ہم یقیناً گناہوں میں ملوث ہو جائیں گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، اور جو کہنے سننے میں غلطی ہوئی ہے اس کو معاف کرے، اور کہنے سننے سے زیادہ قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے اور قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے. دوستوں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. انشاءاللہ قرآن پاک کی آیات ہم اس چینل پر آئندہ بھی ڈسکس کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.